अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं एडवोकेट नजम और आप देख रहे हैं मेरा चैनल लॉ बाय नजम। आज हम बात करने वाले हैं कि पाकिस्तान के अंदर ज़मानत यानी कि बेल के बारे में ये किस तरीके से काम करती है, और पाकिस्तान के अंदर अगर आप ज़मानत हासिल करना चाहते हैं तो क्या-क्या चीज़ें आपको मालूम होना ज़रूरी हैं। तो इसके बारे में जब हम बात करते हैं तो हमें समझने की ज़रूरत सबसे पहले तो ये है कि पाकिस्तान के अंदर मेनली 2 किस्म की जो बेल जो है वो एग्ज़िस्ट करती हैं। एक वो बेल होती है जो कि प्री अरेस्ट होती है, यानी कि गिरफ़्तारी से पहले-पहले होती है। इसी तरीके से जो दूसरी बेल है पोस्ट अरेस्ट बेल, जो कि आपकी एक दफ़ा गिरफ़्तारी हो चुकी होती है तो उसके बाद आप अप्लाई करते हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे ज़मानत क़बल अज़ गिरफ़्तारी यानी कि प्री अरेस्ट बेल के बारे में। ये कोड ऑफ़ क्रिमिनल प्रोसीजर के सेक्शन 498 के मुताबिक जो है वो आपके पास राइट होता है कि किसी भी मुकदमे में गिरफ़्तार होने से पहले-पहले आप अदालत से प्री अरेस्ट बेल हासिल कर सकते हैं। इसके लिए करना आपको ये होता है कि सबसे पहले जैसे ही आपके ख़िलाफ़ कोई मुकदमा होता है, कोई भी एफ़आईआर दर्ज होती है, तो उसके बाद आप इस बेल को अप्लाई कर सकते हैं। ये याद रखें कि एफ़आईआर होने से पहले आप कभी भी जो है वो बेल हासिल नहीं कर सकेंगे। एफ़आईआर होना यानी कि कोई भी वक़ूए का सरज़द होना और उसकी फ़र्स्ट इन्फॉर्मेशन रिपोर्ट यानी कि उसका पर्चा जो है वो आपके मुतल्लिक़ा थाने के अंदर जब तक दर्ज नहीं होगा तब तक आप ये ज़मानत हासिल नहीं कर सकते। जैसे ही एफ़आईआर काटी जाती है, आप एफ़आईआर की कॉपी लेकर जो है मुतल्लिक़ा अदालत के अंदर जमा करवाएँगे। तो इसके अंदर सबसे पहले समझने की ये ज़रूरत ये है कि आप इस कौन-सी अदालत के पास जाएँगे। तो इसके अंदर एक रूल आपने ये याद रख लेना है कि जब भी प्री अरेस्ट बेल यानी कि ज़मानत क़ब्ल गिरफ़्तारी की बात होती है, तो सिर्फ़ और सिर्फ़ सेशन कोर्ट ही इसके साथ डील कर रहा होता है। ये एडिशनल सेशन कोर्ट हो सकता है, ये सेशन कोर्ट हो सकता है, लेकिन सेशन कोर्ट ही के पास जुरिस्डिक्शन है कि वो आपको वो ज़मानत देगी। कोई भी सिविल कोर्ट, कोई भी जुडिशियल मजिस्ट्रेट आपको प्री अरेस्ट बेल नहीं दे सकता। इसी के साथ-साथ आपने अक्सर सुना होगा कि लोग कहते हैं कि जी कच्ची ज़मानत है या पक्की ज़मानत है, तो वो क्या होती है? ये भी प्री अरेस्ट बेल के अंदर ही होती है। कच्ची ज़मानत इस चीज़ को कहते हैं कि आपकी अभी जो है वो ज़मानत कन्फ़र्म नहीं हुई, अभी सिर्फ़ अदालत में दायर होती है। आम तौर पर यही होता है कि जैसे ही आप ज़मानत अप्लाई करते हैं, आपको अदालत से एक अबूरी ज़मानतनामा मिल जाता है कि जब तक इस बेल का फ़ैसला इस ये कोर्ट नहीं करती, उसके ऊपर आपका वो डेट भी लिखी होती है कि जिस दिन आपने ये केस फ़ाइल किया, आपने ये बेल फ़ाइल की, और नेक्स्ट डेट उस बेल की क्या है अदालत के अंदर। जब तक बहस नहीं होती, जब तक फ़ाइनल फ़ैसला अदालत उस ज़मानत के ऊपर नहीं दे देता, तब तक आपकी कच्ची ज़मानत होती है। उसकी बेस के ऊपर भी आप अदालत में जमा करवा देते हैं, आप तफ्तीश के अंदर शामिल होते हैं। यानी कि आप अदालत से एक आर्ज़ी जो है वो हुक्मनामा सबसे पहले हासिल करते हैं। जैसे ही आप बेल दायर करेंगे, आपको वो हुक्मनामा मिल जाएगा। वो आपने मुतल्लिक़ा थाने में जमा करवाना है, उस मुकदमे की तफ्तीश में शामिल होना है, और फिर वो तफ्तीश रिपोर्ट जो है वो उसी अदालत के अंदर दोबारा से पेश की जाएगी। उसके बाद वकला साहिबान जो हैं वो फिर इसके अंदर बहस करना शुरू हो जाएँगे। जब उनकी बहस मुकम्मल होगी तो उसके बाद जो है वो अदालत मुकम्मल जो है फ़ैसला इसके बारे में करना शुरू हो जाएगी कि आपकी ज़मानत जो है वो पक्की हो जाएगी, यानी कि कन्फ़र्म हो जाएगी अदालत से, या फिर वहाँ से ख़ारिज हो जाएगी। तो अगर आपकी अदालत वहाँ से ख़ारिज हो जाती है जो ज़मानत है, तो उसके बाद आप उसके अंदर हाई कोर्ट के पास जा सकते हैं उसकी अपील करते हुए। अगर ज़मानत के बारे में हम देखें तो इसके अंदर अपील तो नहीं होती है, दोबारा से दायर करनी होती है आपने। तो आप करते ये हैं कि आप जो है वो हुक्मनामा लेकर हाई कोर्ट में दोबारा जाते हैं और बताते हैं कि जी नीचे वाली कोर्ट ने हमें ज़मानत नहीं दी, तो आप फिर वहाँ पर अप्लाई करते हैं। इसी तरीके से अगर आप मुस्तगीज़ हैं उस मुकदमे के और आपके जो मुल्ज़िम है उसने ज़मानत हासिल कर रखी है, तो आपने करना ये होता है कि आपने उसकी ज़मानत ख़ारिज करवानी है। पहले आप सेशन कोर्ट से ख़ारिज करवाएँगे, फिर आप हाई कोर्ट में उसको कॉन्टेस्ट करेंगे। तो इसी तरीके से प्री अरेस्ट बेल का जो सारा जो है ये तरीक़ाकार मुकम्मल होता है। तो जब हम आते हैं ज़मानत बाद अज़ गिरफ़्तारी की तरफ, तो इसमें होता ये है कि मुल्ज़िम पकड़ा जा चुका होता है, वो जेल के अंदर चला जाता है। जेल के जाने से पहले अदालत के अंदर उसका रिमांड लिया जाता है। जैसे ही कोई भी मुल्ज़िम गिरफ़्तार होता है,
اس کو عدالت کے اندر پیش کرنا 24 گھنٹے کے اندر ضروری ہوتا ہے. اس کو پیش کیا جاتا ہے، اس کے اوپر لگائے گئے الزامات اس کو بتائے جاتے ہیں اور مجسٹریٹ کے سامنے اس کا ریمانڈ لیا جاتا ہے. پولیس والے کہتے ہیں کہ جس کا ریمانڈ فزیکل ریمانڈ ہمیں دیا جائے تاکہ ہم اس مقدمے کی مزید تفتیش اس سے کر سکیں، کوئی ریکوری ہے تو اس سے وہ کر سکیں، اس مقدمے کے بارے میں اس سے جو انفارمیشن ہمیں لینا مطلوب ہے اس کے لیے ہمیں وقت درکار ہوتا ہے. تو عدالت عام طور کے اوپر یہ کرتی ہے کہ جوڈیشل ریمانڈ فزیکل ریمانڈ دے دیتی ہے، کہ وہ دیکھتی ہے کہ جی اچھا اگر واقعی پولیس والوں کو ضرورت ہے تو پولیس والوں کے حوالے کر دیا جاتا ہے، لیکن وہ 2 دن کے لیے ہوتا ہے، 3 دن کے لیے ہوتا ہے، تو اس طریقے سے وہ چل رہا ہوتا ہے. لیکن جیسے ہی وہ فزیکل ریمانڈ عدالت ریفیوز کرتے، اگر عدالت یہ کہہ دے کہ اس کو جوڈیشل ریمانڈ کر دیا جائے، یعنی کہ اس کو جیل بھیج دیا جائے کہ پولیس والوں کو اب اس کی کوئی ضرورت نہیں رہی، تو چھوٹے موٹے جو جتنے معاملات ہوتے ہیں اس میں تو عدالت پہلے دن ہی جو ہے وہ جوڈیشل ریمانڈ کر کے اس کو جیل میں بھیج دیتی ہے. تو یہ یاد رکھیں کہ جب بھی آپ نے پوسٹ اریسٹ بیل کے بارے میں بات کرنی ہے تو آپ نے یہ لازمی پتہ کرنا ہے کہ آیا جوڈیشل ریمانڈ ہو چکا ہے یا نہیں ہوا. جیسے ہی جوڈیشل ریمانڈ ہوگا، یعنی کہ اس کو جیل بھیج دیے جانے کا حکم دے دیا گیا ہوگا، تب ہی آپ پوسٹ اریسٹ بیل داخل کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، تو یہ آپ نے سمجھ لینا ہے کہ پری اریسٹ بیل میں جیسا ہی مقدمہ درج ہوتا ہے ویسے ہی آپ جو ہے وہ پری اریسٹ بیل دائر کر سکتے ہیں. لیکن جب ہم پوسٹ اریسٹ بیل کی بات کرتے ہیں تو اس کے لیے ملزم کا گرفتار ہونا، اس کے بعد اس کا فزیکل ریمانڈ ریفیوز ہو جانا اور جوڈیشل ریمانڈ ایکسیپٹ ہونا ضروری ہوتا ہے. جیسے جوڈیشل ریمانڈ ایکسیپٹ ہوتا جائے اسی وقت آپ عدالت میں بھی دے سکتے ہیں، مطلب سیم ڈے ہی آپ جو ہے وہ ضمانت دائر کر سکتے ہیں، یا اسی ٹائم جو ہے وہ آپ نیکسٹ ڈے کے اوپر بھی دائر کر سکتے ہیں. تو اس طریقے سے جو بعد از گرفتاری کی ضمانت ہے وہ جب آپ دائر کرتے ہیں تو عام طور کے اوپر اس کا طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ دونوں پارٹیز کو نوٹس ہو جاتا ہے، جو مطلب کہ مستقیس مقدمہ ہوگا اس کو بھی موقع دیا جائے گا کہ وہ بھی عدالت کے سامنے پیش ہو. لیکن اگر وہ پیش نہیں بھی ہوتا تو پھر بھی آپ اپنی طرف سے بحث کریں گے اور جیسا بہان اپنا ایک ویو دیں گے کہ آیا اس کیس کے اندر اس شخص کو ضمانت دینا ضروری ہے یا نہیں ہے. اب پوسٹ اریسٹ بیل کے بارے میں ہم دیکھیں تو اس کے اندر کوشچن اٹھتا ہے کہ جی پوسٹ اریسٹ بیل کہاں پر دائر ہوگی. تو اس کے اندر مختلف مقدمات کے اندر مختلف اس کی نوعیت ہوتی ہے. اگر تو مطلب کہ 302 کا کیس ہے یا کوئی ایسے ہینیس کرائم ہے تو اس کے اندر اس کی جو ضمانت ہے وہ سیشن کورٹ کے اندر داخل ہو رہی ہوگی. لیکن اگر کوئی مائنس اوفینسز ہیں، ایون 324 بھی ہے، تو اس کی ضمانت جو ہے وہ نیچے مجسٹریٹ کے پاس پیش ہوگی پہلے، اور اس کے بعد وہاں علاقہ مجسٹریٹ جو ہے جس کو وہ علاقہ مارک ہوا ہے اس کے پاس پیش ہوگی، اور اگر وہاں سے خارج ہو جاتی ہے تو اس کے بعد پھر آپ سیشن کورٹ کے اندر جا سکتے ہیں. تو جس ہم نے دیکھا کہ پری اریسٹ بیل کے اندر جب آپ ضمانت دائر کرتے ہیں تو وہ ڈائریکٹلی سیشن کورٹ میں جاتی ہے، جبکہ پوسٹ اریسٹ بیل کا زیادہ چانسز یہ بھی ہوتے ہیں کہ وہ نیچے بھی جا سکتی ہے، یعنی کہ مجسٹریٹ کے پاس بھی جا سکتی ہے. کئی کیسز کے اندر ہینیس اوفینسز کیونکہ 302 کو ڈائریکٹلی سیشن کورٹ ہی ڈیل کرتی ہے، وہی ٹرائل کورٹ ہوتی ہے تو وہی ڈیل کر رہی ہوتی ہے. تو اس معاملے کے اندر ضمانت حاصل کرنے کے لیے یہ 2 مین جو ہیں وہ برانچز ہیں. اس کے علاوہ بھی ضمانت کی کچھ مزید بھی ٹائپس ہیں، جس طرح کے پروٹیکٹیو بیل وغیرہ ہے، تو اس کے بارے میں ہم علیحدہ سے ڈسکس کریں گے اور ان چیزوں کو دیکھیں گے. لیکن مینلی ضمانت کی جو ہے وہ پریکٹس کے اندر بھی اور عام طور کے اوپر استعمال ہونے والی بھی یہی 2 مین جو ہے وہ ضمانتیں موجود ہوتی ہیں، اور موسٹ آف دا ٹائم انہی کے اوپر ہی لٹیگیشن ہو رہی ہوتی ہے. تو اسی طریقے سے اگر آپ قانون سے ریلیٹڈ مزید ویڈیوز وغیرہ دیکھنا چاہتے ہیں، مزید انفارمیشن حاصل کرنا چاہتے ہیں، تو آپ میرے پیج کو جو ہے وہ لائک اینڈ سبسکرائب کر لیں. اور اگر آپ کا کوئی بھی قانونی سوال ہے تو آپ لازمی جو ہے وہ مجھے نیچے کمنٹ باکس کے اندر پوچھ لیں، تو ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا رپلائی مل جائے گا. بہت شکریہ.